हुजूर के बगैर गुजारा, हुजूर के बगैर कोई चारा ही नहीं। और खुद हुजूर क्या फरमाते, ये सुनन इब्ने माजा है, मेरे रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते, हदीस के रावी हजरत अबू मूसा अशअरी रदियल्लाहु ताला अन्हु, हुजूर फरमाते कि अल्लाह ने मुझे इख्तियार दिया। या रसूलल्लाह किस बात का? फरमाया रब ने इख्तियार दिया, मैं चाहूं तो आधी उम्मत बगैर हिसाब के जन्नत चली जाए, और मैं चाहूं तो अल्लाह से इख्तियार ले लूं कि या अल्लाह मुझे शफाअत का हक दे, मैं सिफारिश करता जाऊं और तू इन्हें माफी देता जाए। ये मुझे इख्तियार दिया अल्लाह ताला ने। तो हुजूर क्या फरमाते हैं? फरमाते हैं वो आधी उम्मत वाला सौदा नहीं मैंने कबूल किया, मैंने ना शफाअत ली है, क्योंकि ये आम तर है और ये किफायत करने वाली है, ये आम भी है और किफायत करने वाली भी है। और हुजूर ने ये लफ्ज कहे, ये सुनने इब्ने माजा किताबु ज़ुहद देखिएगा, उसमें रवायत मिल जाएगी। हुजूर फरमाते हैं याद रखो, तुम्हारा क्या ख्याल है कि मेरी ये शफाअत परहेजगारों के लिए? खुद जुमला इस्तिफ़हामिया से बात करते हैं, तुम्हारा क्या ख्याल है कि मेरी ये शफाअत जो कयामत में मैं सिफारिश करूंगा तो परहेजगारों की करूंगा? हुजूर फरमाते हैं नहीं, मैं कयामत में गुनाहगारों की सिफारिश करूंगा, मैं गुनाहगारों की सिफारिश करूंगा, गुनाहगारों के लिए अर्ज करूंगा अल्लाह की बारगाह में। कुछ दिन पहले मैं कहीं पढ़ रहा था, किसी का मजमून उसने तशबीह किस तरह की दी है मुझे पता नहीं, लेकिन लिख दी बात, कहने लगे एक वकील होता है, एक शफी होता है, एक वकील होता है, एक हुजूर वकील नहीं हमारे, हुजूर हमारे शफी हैं, शफाअत करने वाले हैं। वकील ये कहता है जज साहब से कि ये जिसका मैं वकील हूं ना, इसने ना गलती कोई नहीं की, इसे माफ कर दे। वकील यूं बहस करता है, कहता है इसने किया ही नहीं, जुर्म माफ करे। और जो शफी होता है ना, वो कहता है मालिक इसने सारे किए, तू मेरे आने की लाज रख और इसे माफ कर दे। ये वकील और शफी का ये फर्क होता है कि शफी कहता है सोनिया सारे किए हैं, बड़े बड़े पाप किए हैं, पर मैं जो आ गया तो मेहरबानी करना, माफी दे दे। मेरे अजीज, हुजूर के बगैर कहीं भी गुजारा नहीं है। हमने ना जब ये बात समझ ली, और पता है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे बढ़ के खुद भी कई मकामात पर इस बात को खोल कर मुख्तलिफ अंदाज में बयान किया। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की रवायत आप देख लेंगे, आपको मुस्तदरक में मिलेगी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं क़यामत के दिन अल्लाह ताला अंबिया के लिए नूर के मिंबर बिछाएगा, हर नबी मिंबर पे बैठ जाएगा, हर पैगंबर अलैहिस्सलाम अपने मिंबर पे जलवा फिरोज हो जाएंगे, हर पैगंबर। लेकिन हुजूर फरमाते हैं मेरा मिंबर खाली होगा। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, आपका मिंबर क्यों खाली होगा? हुजूर फरमाते हैं मैं मिंबर छोड़ के रब की बारगाह में खड़ा हो जाऊंगा, और इस डर से खड़ा हो जाऊंगा कहीं ऐसा ना हो कि मैं जन्नत में चला जाऊं और मेरी उम्मत रह जाए। मैं अपनी उम्मत की सिफारिश करूंगा, रब मेरी उम्मत की सिफारिश कबूल करेगा। फरमाते हैं मैं इतनी सिफारिश करूंगा, इतनी सिफारिश करूंगा कि जहन्नुम का दरोगा मुझसे कहेगा क्या महबूब कमाल हो गई, आपने तो अपना कोई गुलाम दोज़ख में रहने नहीं दिया, सारे आपने निकाल दिए। किसी शायर ने बड़ी खूब बात की थी, उसने कहा था कि याद रखो कयामत का जो दिन है ना, ये कयामत का दिन दरअसल हमारा वक्त होगा खास, जब हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में जाएंगे तो हमें समझ आ जाएगी कि दुनिया में हमने कई दोस्तियां लगाई थी पर झूठी लगा बैठे। एक दोस्ती सच्ची है जो मदीने वाले की है, वो कहते हैं मोहम्मद बूटिया झूठा ही जाग सारा, ये सच्चियां मदीने वाले दियां यारियां, सच्चियां मदीने वाले दियां। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बगैर ना दुनिया में गुजारा है, ना कब्र में गुजारा है, ना आखिरत में गुजारा है। अब एक सबक है, वो सबक भी आपने जरूर याद करना है। जिस शख्सियत के बगैर हमारा गुजारा नहीं, न कब्र में, न आशिर में, न पुल सिरात पे, न मिज़ान अम्बल में, न हौज़े कौसर पे, तो हमारा उनके बगैर दुनियादारी में गुजारा, हुजूर के बगैर कोई चारा ही नहीं। और खुद हुजूर क्या फरमाते, ये सुनन इब्ने माजा है, मेरे रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते
حدیث کے راوی حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور فرماتے ہیں کہ اللہ نے مجھے اختیار دیا. یا رسول اللہ کس بات کا؟ فرمایا رب نے اختیار دیا میں چاہوں تو آدھی امت بغیر حساب کے جنت چلی جائے، اور میں چاہوں تو اللہ سے اختیار لے لوں کہ یا اللہ مجھے شفاعت کا حق دے، میں سفارش کرتا جاؤں اور تو انہیں معافی دیتا جائے. یہ مجھے اختیار دیا اللہ تعالیٰ نے. تو حضور کیا فرماتے ہیں؟ فرماتے ہیں وہ آدھی امت والا سودا نہیں میں نے قبول کیا، میں نے نہ شفاعت لی ہے، کیونکہ یہ عام تر ہے اور یہ کفایت کرنے والی ہے. یہ عام بھی ہے اور کفایت کرنے والی بھی ہے. اور حضور نے یہ لفظ کہے، یہ سنن ابن ماجہ کتاب الزہد دیکھیے گا، اس میں روایت مل جائے گی. حضور فرماتے ہیں یاد رکھو تمہارا کیا خیال ہے کہ میری یہ شفاعت پرہیزگاروں کے لیے؟ خود جملہ استفہامیہ سے بات کرتے ہیں. تمہارا کیا خیال ہے کہ میری یہ شفاعت جو قیامت میں سفارش کروں گا تو پرہیزگاروں کی کروں گا؟ حضور فرماتے ہیں نہیں، میں قیامت میں گناہگاروں کی سفارش کروں گا. میں گناہگاروں کی سفارش کروں گا، گناہگاروں کے لیے عرض کروں گا اللہ کی بارگاہ میں. کچھ دن پہلے میں کہیں پڑھ رہا تھا کسی کا مضمون، اس نے تشبیہ کس طرح کی دی ہے مجھے پتہ نہیں، لیکن لکھ دی بات. کہنے لگے ایک وکیل ہوتا ہے، ایک شفیع ہوتا ہے. ایک وکیل ہوتا ہے، ایک حضور وکیل نہیں ہمارے، حضور ہمارے شفیع ہیں، شفاعت کرنے والے ہیں. وکیل یہ کہتا ہے جج صاحب سے کہ یہ جس کا میں وکیل ہوں نا، اس نے نا غلطی کوئی نہیں کی، اسے معاف کر دیں. وکیل یوں بحث کرتا ہے، کہتا ہے اس نے کیا ہی نہیں، جرم معاف کرے. اور جو شفیع ہوتا ہے نا وہ کہتا ہے مالک اس نے سارے کیے، تو میرے آنے کی لاج رکھ اور اسے معاف کر دے. یہ وکیل اور شفیع کا یہ فرق ہوتا ہے کہ شفیع کہتا ہے سونیا سارے کیے ہیں، بڑے بڑے پاپ کیے ہیں، پر میں جو آ گیا تو مہربانی کرنا معافی دے دے. میرے عزیز حضور کے بغیر کہیں بھی گزارا نہیں ہے. ہم نے نا جب یہ بات سمجھ لی، اور پتہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے بڑھ کے خود بھی کئی مقامات پر اس بات کو کھول کر مختلف انداز میں بیان کیا. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت آپ دیکھ لیں گے، آپ کو مستدرک میں ملے گی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قیامت کے دن اللہ تعالیٰ انبیاء کے لیے نور کے ممبر بچھائے گا. ہر نبی ممبر پہ بیٹھ جائے گا، ہر پیغمبر علیہ السلام اپنے ممبر پہ جلوہ فروز ہو جائیں گے، ہر پیغمبر. لیکن حضور فرماتے ہیں میرا ممبر خالی ہوگا. یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آپ کا ممبر کیوں خالی ہوگا؟ حضور فرماتے ہیں میں ممبر چھوڑ کے رب کی بارگاہ میں کھڑا ہو جاؤں گا، اور اس ڈر سے کھڑا ہو جاؤں گا کہیں ایسا نہ ہو کہ میں جنت میں چلا جاؤں اور میری امت رہ جائے. میں اپنی امت کی سفارش کروں گا، رب میری امت کی سفارش قبول کرے گا. فرماتے ہیں میں اتنی سفارش کروں گا، اتنی سفارش کروں گا کہ جہنم کا دروغہ مجھ سے کہے گا کہ محبوب کمال ہو گئی، آپ نے تو اپنا کوئی غلام دوزخ میں رہنے نہیں دیا، سارے آپ نے نکال دیے. کسی شاعر نے بڑی خوب بات کی تھی، اس نے کہا تھا کہ یاد رکھو قیامت کا جو دن ہے نا، یہ قیامت کا دن دراصل ہمارا وقت ہوگا خاص. جب ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جائیں گے تو ہمیں سمجھ آ جائے گی کہ دنیا میں ہم نے کئی دوستیاں لگائی تھی پر جھوٹی لگا بیٹھے. ایک دوستی سچی ہے جو مدینے والے کی ہے. وہ کہتے ہیں محمد بوٹیا جھوٹا ہی جاگ سارا، اے سچیاں مدینے والے دیاں یاریاں، سچیاں مدینے والے دیاں. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بغیر نہ دنیا میں گزارا ہے، نہ قبر میں گزارا ہے، نہ آخرت میں گزارا ہے. اب ایک سبق ہے، وہ سبق بھی آپ نے ضرور یاد کرنا ہے. جس شخصیت کے بغیر ہمارا گزارا نہیں، نہ قبر میں، نہ حشر میں، نہ پل صراط پہ، نہ میزان عمل میں، نہ حوض کوثر پہ، تو ہمارا ان کے بغیر دنیا داری میں گزارا. نبی پاک نے تو فرمایا تھا کسی مومن کو بس خوش کر دینا، وہ چاہے لمحے کے لیے ہی ہو، اس کے دل میں راحت ڈال دینا، اسے تسلی دے دینا، روتے ہوئے کی آنسو پونچھ دینا، اس کو کہہ دینا میں تیرے ساتھ ہوں. فرمایا مومن کے دل میں تم نے خوشی داخل کر دی تو 60 سال نفل پڑھنے سے اللہ تمہیں زیادہ ثواب عطا کرے.